खुशनूद इमाम ज़माना बावाज़े बुलंद सलवात। फातिहा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अशरफुल अंबियाए मुरसलीन सय्यदिना वन नबियना व शफीअना बिल कास्म मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुम्मा सलातु वस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व मुबीन व हुवा अज़्ज़क़ुस सादिक़ीन व क़ौलुल हक़। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तारीफ उस अल्लाह की कि जिसने तमाम कायनात को बनाया, उस अल्लाह की जिसने पैगंबर आज़म को, रसूल खुदा को नबियों का सरदार बनाया और सरदार पंजतन बनाकर भेजा। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले। उस अल्लाह ने इस दुनिया में 1,24,000 नबी भेजे हिदायत के लिए, लेकिन ज्यादातर नबियों ने अपना मददगार मांगा। यहाँ जनाबे मूसा थे, जब आप परेशान हो गए तो आपने कहा, ए परवरदिगारे आलम, मेरे उकदे को ऊशा कर दे, मेरे भाई हारून को मेरा वजीर कर दे। तो अल्लाह ने जनाबे हारून को भेजा मूसा की मदद के लिए। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले। अल्लाह कह रहा है कि मूसा तुम्हारी मदद होगी हारून के जरिए। मूसा तुम्हारी दुआ कबूल हुई, मूसा का मददगार आ गया। यहाँ जनाबे ज़करिया ने 2 मासूमों को पाला, जनाबे मरियम को पाला, जनाबे ईसा को पाला। जब दोनों मासूमों को पाल लिया, मुसल्ला बिछाया, मुसल्ले पे नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ के दुआ के लिए हाथ फैलाए, कहा, ऐ परवरदिगारे आलम, मुझे भी एक बेटा अता कर जो मेरी ईसा की मदद कर सके। तो अल्लाह ने याह्या को भेजा मूसा ईसा की मदद के लिए। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले। इसका मतलब है अल्लाह मददगार भाई बनाकर भेजता है। मूसा ने मदद, इसका मतलब अब मुशरिकों से मुकाबला करते करते रसूल अकरम ने दुआ मांगी, कहा, ऐ परवरदिगारे आलम, मेरा सुल्तान भी भेज दे। तो अल्लाह ने 13 रजब को अली इब्न अबी तालिब को भेजा रसूल की मदद के लिए। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले। इसका मतलब अल्लाह मददगार भाई बनाकर भेजता है। जो भी मदद मांगता है अल्लाह मददगार भाई बनाकर भेजता है। मूसा ने मददगार मांगा, हारून जैसा भाई दे दिया। ईसा ने मददगार मांगा, याह्या जैसा भाई दे दिया। मोहम्मद ने मददगार मांगा, अली जैसा भाई दे दिया। अब हुसैन कहते, ए अल्लाह, मेरा मददगार कौन होगा? अब अल्लाह कहता है, ए हुसैन, वो अब्बास जैसा मददगार होगा। अब जुमला पढ़ने दीजिए। अब्बास उस बादशाह का नाम है, अब्बास उस वफा की चांद का नाम है कि जिसके नौकर अल्लाह के मददगार है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले। यहाँ जनाबे ज़करिया ने 2 मासूमों को पाला, जनाबे मरियम, यहाँ जनाबे सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। नारी है
حیدری حیدری آواز بلند نعرے سلمان جاؤ آج کربلا اٹھاؤ زیارت کی کتاب، اس میں لکھا ہے امام حسین کے اصحاب کے بارے میں، السلام علیکہ یا انصار اللہ، کہ اے اللہ کے مددگاروں تمہیں ہمارا سلام ہو، اے اللہ کے مددگاروں حسین کے مددگار ہیں عباس۔ کنیزان سیدہ، مدد ہوتی ہے تو دو جگہ سے ہوتی ہے، ایک پشت سے مدد، ایک سینے سے مدد۔ ایک اردو میں لفظ ہے جسے کہا جاتا ہے پشت پناہی، کہ خبر کرو اس کا پشت پناہی کرنے والا کون ہے، کہ جس کا پشت پناہ اچھا ہوگا وہ بندہ معاشرے میں طاقتور بن کے رہتا ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے رسول کے پیچھے سے کوئی حملہ کرنے کی سوچ بھی نہیں سکتا تھا، کیونکہ پیچھے ابو طالب کھڑے تھے۔ رسول کی آگے آنے کی کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا، کیونکہ آگے علی ابن ابی طالب کھڑے تھے۔ رسول کی پشت کی ڈال کو ابو طالب کہتے ہیں، رسول کی سینے کی ڈال کو علی ابن ابی طالب کہتے ہیں۔ صلوات پڑھے محمد رسول حسین، اب جملہ پڑھنے دیجئے۔ حسین کی پشت کی ڈال کا نام عباس ہے، حسین کی سینے کی ڈال کو بھی عباس کہتے ہیں۔ صلوات پڑھے محمد والے۔ کہاں جا کے پڑھے بندہ؟ عباس پڑھے، کیونکہ عباس پڑھنے کے لیے لہجہ ہونا ضروری ہے۔ لہجہ حسین ہو، دعائے زہرا ہو، ہاتھ علی کے ہو، تب جا کے بندہ بتائے کہ ابو الفضل عباس کسے کہتے ہیں۔ صلوات پڑھے محمد۔ کنیزان سیدہ، اس پروردگار عالم کو زمانے میں بتانا تھا کہ وہ کتنا عظیم ہے، اس نے علی ابن ابی طالب کو بھیجا، بھیج کے بتایا میں اتنا عظیم ہوں۔ اس پروردگار عالم کو اپنا حسن زمانے میں دکھانا تھا، اس نے امام حسن کو بھیج دیا۔ اس پروردگار عالم کو زمانے میں بتانا تھا کہ وہ کتنا کریم ہے، اس نے حسین ابن علی کو بھیجا، بھیج کے بتایا میں اتنا کریم ہوں۔ صلوات پڑھے محمد والے۔ اس پروردگار عالم کو سجدے کے طریقے بتانے تھے، سجدے کہتے کسے ہیں، سجدے کرتے کیسے ہیں۔ اس نے سید سجاد کو بھیجا، بھیج کے بتایا یہ ہے سجدے کے طریقے۔ اس پروردگار عالم کو زمانے میں اپنا علم دکھانا تھا، اس نے باقر کو بھیجا، بھیج کے بتایا یہ بھیج دیا۔ اس پروردگار عالم کو اپنی عطا زمانے میں بنوانی تھی، اس نے موسیٰ کاظم کو بھیج دیا، اس نے باقر کو بھیج دیا۔ اس پروردگار عالم کو اپنی رضا زمانے میں دکھوانی تھی، اس نے علی رضا کو بھیج دیا۔ اس پروردگار عالم کو اپنی تقاوت کو سجدہ کرانا تھا، اس نے امام تقی کو بھیج دیا۔ اس پروردگار عالم کو اپنی نقاوت کے آگے زمانہ جھکانا تھا، اس نے علی نقی کو بھیج دیا۔ اس پروردگار عالم کو اپنی ہیبت سے لوگوں کو ڈرانا تھا، اس نے حسن عسکری کو بھیج دیا۔ اس پروردگار عالم کو اپنا چھپا ہوا بل دکھانا تھا، اس نے مہندی آخر زمان کو بھیج دیا۔ صلوات پڑھے کنیزان سیدہ، اس پروردگار عالم کو زمانے میں بتانا تھا کہ وہ بن ہاتھوں کے عطا کیسے کرتا ہے، اس نے ابو الفضل عباس کو بھیج کے بتایا اس طرح سے عطا کرتا ہوں۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ کون عباس؟ علی کی طاقت، علی کی کردار، علی کی رفتار، علی کی گفتار، حسن کا حسن، حسین کی غریبی، باقر کا علم، جعفر کی صداقت،
काजिम की अता, रजा की रजा, तकी की तकावत, नकी की नकावत, अस्करी की हैबत और बारहवें की गैबत। जब ये सारी चीजें एक पैकर में डल के अली के घर में नाजिल हो, उसे अबुल फजल अब्बास कहते हैं। सलवात पढ़े मोहम्मद कौन अब्बास लश्कर का लंबरदार अब्बास, कौन अब्बास ज़ैनब की चादर का मुहाफिज अब्बास, कौन अब्बास सकीना का सक्का अब्बास। कोई आपके 4 साल के बच्चे को तमाचा मार दे, माँ बाप तड़प जाते हैं, घर वाले तड़प जाते हैं, जब तक बदला न लिया जाए। हाय हुसैन की बेटी को ना जाने कितने तमाचे लगे थे। मेरा चौथा इमाम देखता रहता था, शिम्र बीबी के जुल्फों में हाथ डाल के तमाचा मार के कहता था, बागी की बेटी। उस वक्त बीबी कहती थी कत्ल करना है कर दे, मगर मेरे माँ बाप को बागी ना कहे। मगर बीबी सकीना की मजलिसों में ये जो अंधेरा होता है, आपने कभी एहसास किया ये अंधेरा क्यों होता है? अपने घर जाकर अपने 4 साल के बच्चों को एक बंद कमरे में बंद कर देना। 2 लम्हों के बाद बच्चे चीख मार के कहेंगे, अम्मा दरवाजा खोल, अम्मा दरवाजा खोल, बाबा मैं मर जाऊंगी, अम्मा दरवाजा खोल। जनाब सकीना जिंदान में रो रो के कहती थी, भैया सज्जाद आप मुझे नजर नहीं आते, भैया सज्जाद आप मुझे दिखाई नहीं देते, भैया सज्जाद मैं गरीब हो गई। करबला से लेके शाम तक हर बीबी तकलीफ में थी, हर बच्चा तकलीफ में था, मगर किस्मत हुसैन की बेटी की किस्मत हुसैन की बेटी की सबसे ज्यादा तकलीफ में हुसैन की बेटी थी, जो 1600 मील तक जिसके गले में तंग रखी थी, जो रो रो के कहती थी, भैया सज्जाद मेरी गर्दन दुखती है, भैया सज्जाद मुझे तमाचे मारे जाते हैं, भैया सज्जाद मेरी कलियां जख्मी है। एक जनाब इमाम सैयद सज्जाद से एक साहबी ने पूछा, मौला आप कहते हैं ना मेरे इस बहन के सवालों ने मुझे बहुत रुलाया, मौला आज एक सवाल सुना दीजिए ताकि मेरी पूरी जिंदगी इबादत का सबब बन सके। मौला आज एक सवाल सुना दीजिए। इमाम 9 मरतबा उठे, 9 मरतबा बैठे, कहते हैं बर्दाश्त कर लेगा मौला आपका नौकर हूँ, बाप सवाल सुनाइए। ठीक है दिल थाम के सुनना। शाम का बाजार था, पत्थरों की बारिश थी, बागी बागी का शोर था, तमाशाइयों का मजमा था, नंगे सर मेरी माँ पुपिया, अचानक मेरी 4 साल की बहन ने मेरे दामन में हाथ डाला, मैंने पीछे मुड़कर देखा तो मेरी 4 साल की बहन हाथ जोड़े खड़ी है, कहती है भैया सज्जाद मैं तेरी गरीब बहन, भैया सज्जाद मैं तेरी यतीम बहन, भैया सज्जाद मैं तेरी मासूम बहन एक सवाल करने आई हूँ। कहा कहो सकीना क्या सवाल करने आई हूँ? भैया तू जालिम शिम्र से कह दे कि जितना मारना है मार ले मगर ताना ना दे। सकीना क्या कह के ताना मारता है? भैया तेरी गरीबी की कसम जब भी मारता है कहता है गुलाम सब मेरे जजा से घोड़े की गरज में तड़पता है, कटे हुए सर से आवाज आती है, मौला काश इजाजत दे दी होती, मौला काश इजाजत दे दी होती। इमाम सज्जाद कहीं नहीं बोले, हाय मैं जल गए नहीं बोले, हाथों में हथकड़ियां डाल दी नहीं बोले, पैरों में बेड़ियां डाल दी नहीं बोले। यजीद इब्न ज़ियाद की पेशी में चुप रहे, इब्न ज़ियाद की पेशी में चुप रहे। 15,000 नाचने वालों में अली की बेटी ने सुनी सज्जाद चुप रहे। आओ मैं बताऊं बोले तो बोले कहाँ थे? यजीद का दरबार था, एक रस्सी में 18 गर्दने, सबसे आगे बीबी फिज़ा के पीछे अली की बेटियां, आओ सबसे आगे भी हुसैन के 4 साल की यतीमा। 7 घंटे गुजर गए, अली की बेटियां खड़ी रही, मलाऊं शतरंज खेलता रहा, अली की बेटियां खड़ी रही, मलाऊं शराब पीता रहा, अली की बेटियां खड़ी रही। 7 घंटों के बाद
یزید نے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ بی بی کے لب ہل رہے تھے آواز نہیں آتی، لب ہل رہے تھے آواز نہیں آتی۔ ملعون نے 3 بار پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ لب ہل رہے تھے آواز نہیں آتی۔ تیسری بار ملعون نے شمر کی طرف دیکھ کے کہا شمر یہ بچی میری تعریف کر رہی ہے، میں نام پوچھتا یہ نام نہیں بتاتی۔ شمر نے تازیہ کا اٹھایا، بی بی کا بدن ایسا لگا۔ امام سجاد دور سے آئے کہتے او ملعون رسی کھول، ارے میری بہن بولنے کی کوشش کرتی ہے مگر رسی اس کی آواز کو روک لیتی ہے۔ لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔ یا اللہ آپ کو واسطہ ہے امام حسین کے کٹے ہوئے سر کا، یا اللہ آپ کو واسطہ ہے بی بی زینب کی چادر کا، یا اللہ آپ کو واسطہ ہے بی بی سکینہ کے گوشواروں کا، یا اللہ آپ کو واسطہ ہے امام مولا عباس کے بازوؤں کا۔ میری کوئی بھی دعا نہیں ہے، بس میری ایک ہی دعا ہے، میرے صاحب الزمان امام زمانہ کا ظہور جلد سے جلد دعا لائے۔